बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सब की आमद का बहुत बहुत शुक्रिया। आज बलूचिस्तान काबीना का इजलास वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी की ज़ेर सदारत हुआ। इस काबीना के इजलास में 25 और 26 अगस्त की दरमियानी रात जो दहशतगर्दी के वाक़यात हुए, न सिर्फ उन वाक़यात की मज़म्मत की गई बल्कि शहीद होने वाले अफराद के लिए फातिहा ख़्वानी की गई। काबीना ने दो टोक अल्फाज में ऐसे वाक़यात को बलूचिस्तान और बलोच की रिवायात के मनाफी इक़दाम करार दिया और खुली दहशतगर्दी करार दिया। और इस मौके पर चीफ मिनिस्टर बलूचिस्तान सरफराज बुगटी ने अपने खिताब में ये कहा कि आवाम को और ख़ास कर नौजवानों को ये देखना होगा कि एक तरफ हुकूमत उनके लिए ऑक्सफोर्ड और हार्वर्ड जैसे इंस्टीट्यूशंस के दरवाज़े खोल रही है, दूसरी तरफ दहशतगर्द तंजीमें उन्हें ख़ुदकुश हमलों के लिए इस्तेमाल कर रही हैं। इसके अलावा इस काबीना की मीटिंग में चीफ सेक्रेटरी बलूचिस्तान को वज़ीर आला ने ये हिदायत दी कि तमाम सेक्रेटरीज़ और वज़रा अज़ला के जो दौरे हैं उनका आगाज़ करें, क्योंकि पहले दिन से गवर्नमेंट ये समझती है कि जब तक ग्राउंड पे सेक्रेटरीज़ और मिनिस्टर्स नहीं जाएंगे डिस्ट्रिक्ट के इशूज़ रिजॉल्व नहीं हो सकते। तकरीबन 19 एजेंडा पॉइंट्स थे आज की काबीना की मीटिंग में, जिनमें से कुछ मंजूर हुए, कुछ पर मज़ीद डेलिब्रेशंस के लिए कहा गया और कुछ मौखर हुए। बलूचिस्तान काबीना ने ई कामर्स इम्प्लीमेंटेशन प्लान की मंजूरी दी है। प्लान के तहत आलमी और कौमी मार्केट तक नौजवानों बशमूल ख़वातीन को मौक़ों और रसाई की फराहमी के लिए इक़दाम किए जाएंगे। इससे माशी सरगर्मियाँ बेहतर होंगी। इसके अलावा बलूचिस्तान काबीना ने गवर्नेंस की बेहतरी के लिए कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर तरमीमी बिल की मंजूरी दी। इस तरमीम के तहत महंगाई की रोकथाम के लिए, म्यूनसिपल सर्विसेज की बेहतरी के लिए इंतज़ामी अफसरान जो हैं उनको मजिस्ट्रेट पावर्स तफवीज़ किए गए हैं, जिसकी वजह से जो असिस्टेंट कमिश्नर्स किसी भी जगह पे जाते थे उनके पास कोई ऐसी स्ट्रेंथ नहीं होती थी कि वो कोई कार्रवाई कर सकें। अब ये स्ट्रेंथ उन्हें फराहम कर दी गई है। उसके अलावा लेवीज़ फ़ोर्स के जो शुहदा हैं उनके मुआवज़ों की अदायगी के लिए 3 कैटेगरीज़ तश्कील देने की हिदायत की गई है। इन 3 कैटेगरीज़ में जो दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ लड़ते हुए शहीद होंगे उनको अलग कैटेगरी में रखा जाएगा, जो ऑन सर्विस डेथ होंगे उनको अलग कैटेगरी में, और अगर कोई किसी हादसे में किसी की मौत होती है तो उनको अलग कैटेगरी में रखा जाएगा। इससे पहले सारे एक ही कैटेगरी में थे। इसके बाद फिशरीज सेक्टर्स के अहम एजेंडा पॉइंट्स थे आज की काबीना की मीटिंग में, जिसमें पसनी फिश हार्बर जो कि मकरान में वाक़ है उसकी तंजीम नौ के मुतालिक एक पूरा प्लान जो है सेक्रेटरी फिशरीज़ की जानिब से काबीना के सामने रखा गया। माजी में भी हमने पसनी फिश हार्बर की जिसे कहते हैं दोबारा से असर नौ बेहतरी के लिए कई प्लान्स देखे, लेकिन बलूचिस्तान की मौजूदा सूबाई काबीना ने इस बात पर इत्तफाक किया कि मौजूदा फिश हार्बर की अगर बार बार ड्रेजिंग करने के बावजूद मसला हल नहीं हो रहा तो नई जेटी की तामीर के लिए जो है स्टडी करवाई जाए और उसके लिए माहिरीन के खिदमात की हासिल करने की मंजूरी दी गई। इसके साथ ये भी वज़ीर आला ने हिदायत की कि इस सब काम के लिए और लोकेशन के इंतखाब के लिए जो मकामी माहीगीर हैं उस इलाके के, उन्हें भी मशावरत के अमल में शामिल किया जाए। इसके अलावा महकमा फ़िशरीज़ का जो इंडोमेंट फ़ंड है, मुख्तलिफ इंडोमेंट फ़ंड्स गवर्नमेंट ने कायम किए हैं मुख्तलिफ महकमों में, उसके मुतालिक जो पॉलिसी तैयार की गई थी उसकी आज काबीना ने मंजूरी दी है, जिससे फ़िशरमैन्स जो हैं उनकी बहबूद के जो वसाइल हैं उसमें इजाफा होगा। फ़िशरमैन्स की जगह पर सेक्रेटरी फ़िशरीज़ ने एक लफ्ज़ फ़िशर फोक का इजाफा करने की भी तरमीम की मंजूरी ली, क्योंकि वो ये समझते हैं और उन्होंने ये बताया काबीना को कि बहुत सी ऐसी ख़वातीन भी हैं जो फ़िशिंग के बिज़नेस से मुंसलिक हैं, तो जो जेंडर डिस्क्रिमिनेशन है वो उसमें ख़त्म हो। इसके अलावा एक सबसे अहम मसला गैर कानूनी ट्रॉलिंग का है। मैरीन फिशरीज़ की जो पेट्रोलिंग पार्टीज़ हैं उनके पास वेपन नहीं होता, जिसकी वजह से वो गैर कानूनी ट्रॉलिंग को नहीं रोक पाते। ये मामला आज काबीना के सामने आया, जिस पर 100 लेवीज़ एहलकार हब से लेके ग्वादर तक महकमा फ़िशरीज़ की डिस्पोजल पर रखे जाएंगे, क्योंकि इस वक्त डिस्ट्रिक्ट हब लसबेला और ग्वादर को ए एरिया करार दे दिया गया है। तो उसकी वजह से जो लेवीज़ फ़ोर्स है वो इस वक्त एक एक्स्ट्रा फोर्स के तौर पे वहाँ मौजूद है। तो मैरीन फ़िशरीज़ पेट्रोलिंग जो रेगुलेशन है उसकी जो मंजूरी दी गई उसमें एडिशनल जो 100 लेवीज़ एहलकार हैं वो फ़िशरीज़ डिपार्टमेंट के एक असिस्टेंट डायरेक्टर के डिस्पोजल पर होंगे। इसके अलावा एक और अहम फ़ैसला किया गया, बलूचिस्तान काबीना ने बलूचिस्तान का एक छोटा सा जजीरा जो कि कराची के करीब है, चरना आइलैंड, उसको मैरीन प्रोटेक्टेड एरिया डिक्लेयर किया है। और ये करने की वजह जो इंटरनेशनल ऑब्लिगेशंस हैं, जो इंटरनेशनल मुआहदे हैं उनके तहत किया गया। और इसी दौरान चीफ मिनिस्टर ने मैंग्रोव्स की पैदावार के हवाले से भी सेक्रेटरी जंगलात दोस्तेन खान जमालदीनी को ये हिदायत दी कि ख़ासकर जो कार्बन के ज़रिए मैंग्रोव्स के दरख्तों के ज़रिए
جو کاربن حاصل کر کے سندھ بزنس کر رہا ہے، اس کے ماڈل کو دیکھتے ہوئے بلوچستان میں ایسے مواقع پیدا کرنے کی چیف منسٹر نے ہدایت کی۔ اس کے علاوہ کوئٹہ شہر میں سالڈ ویسٹ مینجمنٹ سے متعلق فیسوں کی شرح میں مناسب اضافے کی منظوری دی گئی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کا کام کوئٹہ میں صفا کوئٹہ کے نام سے شروع کیا گیا ہے، اس کی ابتدائی بریفنگ کمشنر کوئٹہ اور پی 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 موڈ کے جو چیف ایگزیکٹو ہیں انہوں نے کیبنٹ کے سامنے رکھی، اور کیبنٹ نے انہیں مزید تجاویز دی تاکہ اس کو پورے کوئٹہ شہر تک ایکسٹینڈ کیا جائے۔ اس کے علاوہ چیف منسٹر بلوچستان نے چند سیکٹریز اور منسٹرز کی اجلاس میں تاخیر سے آمد پر ناپسندیدگی کا اظہار کیا، اور تمام سیکٹریز کو یہ ہدایت کی کہ کابینہ اجلاس میں ایجنڈے کے مطابق پوری تیاری کے ساتھ بروقت موجود ہوں، اور جو تاخیر سے پہنچے انہیں ڈسپلیجر کا لیٹر دینے کی ہدایت کی۔ کوئی سوال؟ دیکھیں، دو سوال ہیں آپ کے۔ 25 اور 26 اگست کے واقعات کے بعد انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز مختلف علاقوں میں جاری ہیں، اور اس میں جو کامیابیاں اب تک سامنے آئی ہیں وہ آپ کے سامنے رکھتے گئے ہیں۔ دوسرا، آپ نے سائنس کالج کا سوال کیا ہے کہ انکوائری کمیٹی تشکیل دے دی گئی ہے۔ اس انکوائری کمیٹی میں لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے لوگ بھی شامل ہیں، محکمہ کالجز کے لوگ بھی شامل ہیں، اور اس کی جب تک رپورٹ نہیں آ جاتی اس پہ کوئی ایسی قیاس آرائی کرنا درست نہیں ہوگا۔ دیکھیں، آپ نے مصدوم کے جس صحافی کا ذکر کیا، ابتدائی جو انویسٹیگیشنز ہیں اس کے مطابق ان کا جو قتل ہے وہ کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے جو ان کی صحافت سے منسلک ہو۔ ابتدائی جو ہمارے پاس ابھی تک کی اطلاعات ہیں اس کے مطابق کوئی پرسنل ڈسپیوٹ ہے جو ایس پی مصدوم نے ابھی تک اپڈیٹ کیا ہے، لیکن اس سے پہلے بھی چیف منسٹر اس بات کا اظہار کر چکے ہیں، چاہے کوئی صحافی ہو یا عام آدمی ہو، اس کا قتل غلط ہے اور اس کے خلاف جو بھی قانونی ایکشن ہے وہ لیا جائے گا۔ باقی جو مولانا فضل الرحمان صاحب کے بیان کی آپ نے بات کی، مولانا صاحب بہت محترم ہیں، بہت بڑے جید لیڈر ہیں۔ آئی تھنک گورنمنٹ آف بلوچستان اپنی جو کیپیسٹی ہے اس میں جس طریقے سے کام کر رہی ہے، ریٹ ریاست کی موجود ہے، اور اس کی چھوٹی سی مثال یہ ہے 25 اور 26 اگست کو جو بھی واقعات ہوئے جہاں پر سافٹ ٹارگٹس تھے وہاں دہشت گردوں کو کامیابی ہوئی، اس کے علاوہ کہیں نہیں ہوئی۔ میرا خیال ہے میرین پروٹیکٹڈ ایریا ڈکلیئر کرنے سے وہ کہیں بھی وفاق کے سپرد نہیں ہوگا۔ میرین پروٹیکٹڈ ایریا جب آپ ایک ایریا کو ڈکلیئر کرتے ہیں تو وہاں پر کوئی ایسا کاروبار یا کوئی ایسا ایکٹیویٹی نہیں ہو سکتی جس سے میرین جو لائف ہے اس کو نقصان پہنچے۔ تو میرا خیال ہے دوبارہ اس جملے پہ غور کریں جو میں نے ادا کیا کہ اسے میرین پروٹیکٹڈ ایریا ڈکلیئر کیا گیا ہے۔ ایسے ہی بلوچستان میں کئی نیشنل پارکس ہیں جہاں پر کوئی بزنس ایکٹیویٹی یا کوئی اور ایکٹیویٹی نہیں ہو سکتی، وہ اس علاقے کی، اس کی خوبصورتی کی، اس کی ماحولیات کی حفاظت کے لیے ڈکلیریشن ہوتی ہے۔ اس حوالے سے بلوچستان جو صوبائی سطح پر اگر استعفا دے دی جاتی ہے تو وزیر اعلیٰ صاحب ان کے پاس جائیں گے، انہیں منائیں گے، کیونکہ وزیر اعلیٰ صاحب نے ہمیشہ سیاسی لوگوں کی ناراضگی کو دور کرنے کی بات کی۔ دیکھیں، سردار اختر مینگل صاحب بھی مولانا فضل الرحمان جیسے کہ محترم ہے، وہ بھی محترم ہے، یہ ان کی سیاسی جماعت کا یا ان کا فیصلہ ہے اور اس کا بلوچستان حکومت سے کوئی لینا دینا نہیں۔ سر، صفائی کے حوالے سے اگر آپ دیکھیں تو پورے شہر میں ابھی بھی گندگی ویسے کی ویسی ہے۔ بہت سے علاقے ایسے ہیں کہ اگر آپ وہاں پر جائیں وہاں پر کچرا گند پڑا ہوا ہے، تو اسی سے ظاہر ہے آپ نے ایک ٹھیکے پہ بھی دیا ہے، اس کو ذمہ دار لوگ بھی ہیں، اس سلسلے میں کیا کارروائی کر رہے ہیں تاکہ جو صحیح کام ہے وہ ہو سکے؟ نورلائی صاحب، آج یہ کابینہ کے سامنے مسئلہ زیر غور آیا۔ ابتدا میں جو مہم شروع کی گئی ہے، جو پی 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 موڈ پہ پہلی مرتبہ کچرا اٹھانے کی ذمہ داری کسی تھرڈ پارٹی کو دی گئی ہے، اس میں ابتدائی طور پر 5 وارڈ سے کام کا آغاز کیا جا رہا ہے۔ پورے کوئٹہ شہر میں اس نے ابھی سلولی اینڈ گریجولی ایکسپینڈ ہونا ہے، لیکن جن 5 وارڈز میں یہ کام کیا جا رہا ہے وہاں پر یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ بہت سی جگہوں پر جو ماضی کے ملازمین تھے ان کی جانب سے کچھ رکاوٹیں ڈالی گئی ہیں، ان کو دور کرنے کے لیے ہدایات دے دی گئی ہیں، اور سلولی اینڈ گریجولی یہ صفا کوئٹہ کا جو فیز ہے یہ پورے کوئٹہ میں جائے گا۔ ابھی صرف یہ 5 فیزز میں 5 وارڈز میں پورے شہر میں امپلیمنٹ نہیں ہو رہا۔
چیف منسٹر نے اگر انہیں کوئی یقیندانی کرائی ہے تو اس کی اس وقت میرے پاس اپڈیٹ نہیں ہے. جب اگلی بار میں ان سے اس کے متعلق اپڈیٹ لے کے آپ کو آگاہ کر